अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रबी और आप देख रहे हैं रबी भाई ऑफिशियल। दोस्तों, ये मैंने उस दिन आपको बताया था लास्ट टाइम कि ये मैंने इनके घरौंदे तैयार किए। मेरे ना खरगोशों को खारिश पड़ गई हुई है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो ये मेरे रैबिट देखें एक्टिव तो हैं, लेकिन इनके ये देखिए फेस के ऊपर ये खारिश पड़ी हुई है सबको। ये छोटे, ये अडल्ट नहीं, ये कान के ऊपर भी आ गई हुई है। तो मैं इनके लिए इंजेक्शन लेकर आया हूँ। ये फीमेल है, ये तो फ्री हो गई बच्चे दे के। ये देखें इनके मुंह खारिश पड़ी हुई। तो आज हम इनका इलाज करते हैं, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे होता है। और वो मेरा रैबिट मेटिंग भी कर रहा है मेरा रैबिट। ये देखें, आप देख सकते हैं मेरी दूसरी मादा भी तैयार हो गई है। वो देखें, ये भी एडल्ट हो चुकी हुई है। इसको हम अभी इंजेक्शन लगाते हैं ताकि ये इसकी खारिश ठीक हो जाए। तो चले दोस्तों, मैं दिखाता हूँ आपको अब। ये दोस्तों मैं इंजेक्शन लेके आया आई वर्जन। आपने ये देखना है, ये मार्केट से आपको तकरीबन 250 या 300 का मिल जाएगा। तो ये जिल्द के अंदर लगाते हैं। तो ये रैबिट को हमने लगाना है, ये 10 ml का होता है। और साथ इसके ये इंसुलिन वाली सिरिंज होती है। ये शुगर वगैरह की मेडिसिन की जो यूज़ होती है ना, इसमें ये देखना, ये 20 लिखा है, ये 10 लिखा है, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100। तो आपने 20 यूनिट का इसको लगानी है, एक डोज। 20 यूनिट की एक डोज लगेगी इसको। तो चले शुरू करते हैं। ये इंजेक्शन ठीक है, ये देखिए, ये इसके पीछे वाला हिस्सा। ये अब हम अपने सारे रैबिट को लगाएंगे 20 cc। ये 20 यूनिट, ये थिक होता है काफी। ऐसे ऐसे ही भरेगा इसके अंदर। ये 20 यूनिट भर चुका है इसके अंदर। ये जो एयर है वो हम निकाल देंगे। ये तो अब ये आपको मैं बताता हूँ कि कैसे इंजेक्ट करना है इसको। इसकी ये ज़ेरे जिल्द, ये इसके नीचे वाली जगह, यहाँ से इसको पकड़ लेना आपने ऐसे करके, और इसके हमने जिल्द के अंदर लगाना है इंजेक्शन। ये इंजेक्शन अंदर चला गया है और ये मैंने इंजेक्ट कर दिया इसको। अब ये इसकी 5 दिनों में इसकी ये खारिश जो सी है ख़त्म हो जाएगी। इसको छोड़ देते हैं। अब हम दूसरे को लेके आते हैं। ये देखें, इसके ये कानों पे भी खारिश निकल आई। यहाँ पे सारे आप वाटर पे देख रहे हैं, इसके कान के, इसके नाक पे भी है। इसको भी हम इंजेक्ट करते हैं यहीं पे ज़ेरे जिल्द। जी तो दोस्तों,
میں نے انجیکشن لگا دیا ان کو. تو انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ جو ہے تقریباً میکسیمم ایک ہفتے کے اندر جو ہے نا منیمم 3 سے 4 دن اور میکسیمم ایک ہفتے میں یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. یہ آپ کو کسی بھی میڈیسن کی جو ہے بڑی جو شاپ ہے میڈیسن کی وہاں سے آپ کو مل جائے گی بآسانی, یا جہاں سے آپ کو جانوروں کی دوائی وغیرہ ملتی ہیں, یا آپ آن لائن بھی آرڈر کر سکتے ہیں اس کو, دراز وغیرہ پہ بھی آپ کو یہ مل جائے گی. تو آپ جو ہے ان کو یہ انجیکشن لگائیں, اور وہ ایم ایل میں نے آپ کو بتا دیے تھے کہ وہ کتنے لگانا ہے, وہ آپ نے دیکھ لیا تھا. تو اب میں, اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ درمیان میں میرا ریبٹ جو ہے میٹنگ بھی کر رہا تھا. تو یہ ایک میرے لیے جو ہے وہ بال ایک اندر پھینک دی ہے, وہ بال سے بھی کھیلتے رہتے ہیں بیٹھے. تو دوستو نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ جلدی حاضر ہوں گا, تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا, اور اپنے فیملی اینڈ فرینڈ سے شیئر کیجیے گا. آپ نے جو سی ہے دربے کی لازمی صفائی رکھنی ہے. یہ صفائی تھوڑا لیٹ ہوگی کیونکہ بارشوں کا سیزن چل رہا ہے ابھی, تو اس وجہ سے صفائی ہونے میں لیٹ ہوگی. تو جب گندگی ہوتی ہے پھر ان کو خارش پڑ جاتی ہے, ادروائز ان میں کوئی بھی کسی قسم کی بیماری نہیں ہوتی. تو نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ جلدی حاضر ہوں گا میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.